اللہ वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। हज़रत ज़ैद का मदीना का जो सफ़र है वहाँ से आगाज़ करते हैं। इनकी पूरी फैमिली जो है वो मदीना की तरफ माइग्रेट करती है एज अ होल, ठीक है। इसमें हज़रत उमर, उनकी वाइफ जो इनकी बहन थी, और इनकी वाइफ जो कि हज़रत उमर की बहन थी, इकट्ठे ट्रैवल करते हैं, ठीक है, जो मुझे याद आ रहा है। तो मदीना में इनकी ज़िंदगी प्रीटी मच इट्स फुल ऑफ इबादत और बैटल्स, ठीक है। तो ही सर्व द प्रॉफिट इन ऑल बैटल्स एक्सेप्ट जंग बदर, जो सबसे पहला मार्का था, क्योंकि उसमें ये और हज़रत तलहा जो ना, इनको नबी सल्लम ने एज ए स्काउट भेजा था कि वो फिगर आउट करें कि हज़रत सुफियान का जो कारवान है उसकी क्या खैर खबर है, ठीक है, कहाँ है, क्या है, ठीक है। तो इनको ना हज़रत उस्मान की तरह जंग बदर के माल गनीमत में से हिस्सा मिला था फिर, ठीक है, क्योंकि हज़रत उस्मान अपनी वाइफ जो कि नबी सल्लम की बेटी थी उनकी तीमारदारी में थे, और ये अगेन उसी सॉर्ट ऑफ जंग में हूबहू तो शामिल नहीं थे, लेकिन उसी सिलसिले में इन्वॉल्व थे, तो लिहाजा इनको माल गनीमत में से हिस्सा मिला था, ठीक है। एंड ऑल्सो ही वॉज वन ऑफ द स्क्राइब्स ऑफ द रेवलेशन, ठीक है, ये कातिब वही में थे, राइट। तो जो लर्नर्ड सहाबी, ठीक है, लर्नर्ड सहाबी थे। और हम देखें यानी इतना गुमसुम और इतना खामोश तबा इंसान भी नबी सल्लम के यानी कि बेस्ट बैच है आश्रम बशरा, उसमें शामिल हो सकता है, ठीक है, कि ही कैन मेक हिज प्लेस देयर, राइट। तो हमारे दीन के अंदर बड़ा पोटेंशियल है, राइट। अगेन जैसे पहले मैंने किसी दफ़ा जिक्र किया था कि वो आपकी पर्सनैलिटी को ना शायद इतना रीवैम्प नहीं करता, ठीक है, इट एक्सेप्ट्स ऑल पर्सनैलिटी टाइप्स, ठीक है, सम आर इंट्रोवर्टेड, सम आर एक्सट्रोवर्ट्स, तो इंट्रोवर्ट से थे बड़े, राइट। सो ही कुड मेक हिज प्लेस देयर। अच्छा, बाय द वे थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन करता हूँ कि आश्रम बशरा के जो 10 सहाबी हैं, सिर्फ यही जन्नती नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा दूसरे सहाबी असहाब को दीगर मौक़ों पर जन्नत की बशारत दी थी। तो बस ये कि एक स्पेशल ग्रुप था, राइट, जो कि बहुत ही टॉप का था, नबी वसल्लम की तरबियत याफ्ता लोगों में से थे। और मैं इसमें एक साइड कमेंट ज़रूर करना चाहता हूँ कि देखें, नबी वसल्लम का हर सहाबी जो था ना वो कमाल तरबियत का हामिल था। ऐसा नहीं था कि वो नबी वसल्लम को झूठ बोले, नबी वसल्लम को पता ना चले, ठीक है। हज़रत जिब्रील को खबर देते थे उनको, ठीक है, रात को क्या ख्वाब आया, सुबह पूछा नबी वसल्लम ने, तो समवन जस्ट कैन मेक अप अ स्टोरी, राइट। तो इतना यानी अब देखें, टीचर भी ऐसा है और स्टूडेंट माशाल्लाह ज़बरदस्त अल्लाह ताला ने तैयार किए फिर, ठीक है। तो नबी वसल्लम के आगे कोई एस्केप नहीं था उस तरह से, राइट। और उनकी फिर अल्टीमेटली आपके ऊपर मोहर लगती है, तो कितनी खुशबख्ती की बात है, मैं कहता हूँ कितनी खुशबख्ती की बात है। अल्लाह ताला हमें इस तरह का जो है ना खरा सच्चा बनाए, ठीक है। ज़माने की दूरी तो डेफिनेटली है, लेकिन दीन के उसूल तो वही है ना, दीन के उसूल तो वही हैं। ओके, हज़रत सईद had tons of courage, I would say, ठीक है, and but still he wouldn't be distinguished in the battles, ठीक है, except एक दो में इनका थोड़ा सा नाम नुमाया तो नजर आता है, जंग यरमूक में, और जो शाम की गई थी दमिश्क की जंग, उसमें इन्होंने बहुत बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए थे। थोड़ा सा आपको सुनाता हूँ, आगे जाके आएगा। सैलमा कज़ाब का जो था, सैलमा कज़ाब को किसी ने आई थिंक तीर मारा था, और फिर उसका जो बैक फायर हुआ था वो इनके साथ जो कोई सहाबी लड़ रहे थे उसको लग गया था, और फिर वो शहीद हो गए थे, ठीक है। अलबत्ता ये बच गए थे। एनीवे, एंड हज़रत सईद always avoided political positions, ठीक है, and he would actively reject them, ठीक है। ये हज़रत उमर ने इनको जो है ना वो दमिश्क का गवर्नर बनाया था, और विद इन फ्यू मंथ्स टाइम, ठीक है, ही रोट बैक लेटर टू हज़रत उमर दैट ही बी रिप्लेस्ड, ठीक है, कि इनको इनकी जगह कोई और बंदा भेजें आप, राइट, कोई और बंदा भेजें। हालांकि हज़रत उमर जब तश्कील करते थे, किसी को गवर्नर बनाते थे, तो बाकायदा ट्रेनिंग होती थी, ठीक है, कि आपने जाके वहाँ पे ये करना है, ठीक है, मोटे कपड़े पहनने हैं, अपना दरवाज़ा खुला रखना है साइलों के लिए, इस तरह के, ठीक है, इतने वक्त का खाना खाना है, ये सेविंग होनी चाहिए, ये आपका लाइफस्टाइल होना चाहिए, इस तरह तो सब पे पूरा उतरे थे, लेकिन इसके बावजूद ही वांटेड हिम टू बी रिप्लेस्ड, राइट। सो
though he was an introvert, ٹھیک ہے, didn't mingle much, ٹھیک ہے, بہت زیادہ سوشل نہیں تھے, but he lived a very long quiet life, ٹھیک ہے. بلکہ میرے خیال میں تمام اشرف بشر میں سے سب سے زیادہ عمر یہ پاتے ہیں, رائٹ. سو you know he loved obscurity, ٹھیک ہے, لائک سعد بن ابی وقاص کہ معلومات جا, اس کا ان کو بالکل جو ہے نا ہیرس لالچ نہیں تھا. اور حضرت سعد بن وقاص کی طرح جو ہے نا یہ مستجاب الدعوات بھی تھے. بڑی اسکیری سی نریشن آپ کو سناتا ہوں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ مروان بن حکم کے زمانے میں جو ہے نا وہ حضرت سعید ابن زید کے نیبر نے ایک دعویٰ کیا ان کے اوپر گورنر کے سامنے, ٹھیک ہے, اور کہا کہ اس شخص نے میری نا زمین لے لی ہے, رائٹ. تو خاتون تھی وہ نیبر, تو معاملہ گیا جی کورٹ میں قاضی کے سامنے, یہ وہ, تو انہوں نے اس وقت اس کے خلاف بد دعا کی, ٹھیک ہے, بد دعا کی کیونکہ ان کو گارنٹیڈ پتہ, مطلب ان کو آل دا وائل ہی واز ویری رچ افلوئنٹ پرسن, ٹھیک ہے, تو اس کے اندر کبھی انہوں نے لالچ نہیں کیا, قناعت کی, ٹھیک ہے, اور لگے رہے, ٹھیک ہے. اور یہ کہہ کر انہوں نے بد دعا کی کہ چوری کی یہ حدیث, غصب کی, چوری کی, کہ کوئی شخص اگر کسی کی زمین ہتھیار لیتا ہے تو قیامت کے دن اس کے گردن پر 7 توق زمینوں کے ہوں گے, یہ اتنا وزن اس کے اوپر ہوگا جس کو وہ گھسیٹتا پھرے گا, ٹھیک ہے, ایز اے عذاب. یہ حدیث حضرت سعید کے ذریعے ہمیں امت کو ملی ہے, ٹھیک ہے. کہتے ہیں کہ ہاؤ کم آئی ڈو دیٹ سن, جس کی حدیث میں لوگوں کو سنا رہا ہوں, رائٹ. یہ بالکل غیر بنیادی جو ہے نا کیا کہتے ہیں, سوری, بالکل بیس لیس میرے کو ایک کلیم, ایک دعویٰ کیا گیا, میں نے ایسے بالکل بھی نہیں کیا, ٹھیک ہے. اور اس عورت کے خلاف انہوں نے اندھا ہونے کے بد دعا کی, اور یہ بد دعا کی کہ وہ گھر میں مر جائے, ٹھیک ہے, اور ایسا ہی ہوا, اور ایسا ہی ہوا تھا, ٹھیک ہے. تو لوگ بڑے ڈرتے تھے ان سے, ٹھیک ہے, کہ سعد بن ابی وقاص کی طرح ان کی بھی یہ چیز بڑی نمایاں تھی. اوکے. اور یہ بڑے کیا کہتے ہیں اگر لوگ ہمبل ہو نا تو دوسروں کو دباتے ہیں, رائٹ, دوسروں کو دباتے ہیں. تو اس عورت نے گویا یہ کام کیا تھا, رائٹ. سو یہ نا لوگوں کو نا حق دلواتے تھے, ٹھیک ہے, بے شک کسی نے معاف کیا, اگر اس کا حق بنتا تھا تو ضرور دیتے تھے. اور جب فتنے پھر آگے فتنوں کا دور شروع ہوا, ٹھیک ہے, اس میں انشاءاللہ کبھی کوئی ایپیسوڈ کروں گا میں, تو ہی لیفٹ مدینہ اینڈ ہی lived the rest of his life in a valley nearby, right? تاکہ ان کے اور اللہ کے درمیان اس رابطے میں, اس عبادت میں کوئی خلل نہ آئے, right? And he dies 50 years after ہجری, اور ان کی جو باڈی تھی وہ جنت البقیع میں مدفون ہے آج بھی. سو ان کے بڑا یہ بھی I would say یونیک واقعہ ہے ان کے وفات کا بھی. یہ فجر پڑھ کے آتے ہیں گھر اور لیٹتے ہیں, اور بڑے پر سکون طریقے سے اطمینان کے ساتھ کلمہ پڑھتے ہیں اپنا, ٹھیک ہے, اینڈ ہی ڈائز, ٹھیک ہے, اینڈ ہی ڈائز. اور ان کا بھی غسل و تدفین وغیرہ سارا کچھ حضرت سعد بن ابی وقاص اور عبداللہ بن عمر, ٹھیک ہے, جو حضرت عمر کے بیٹے تھے, یہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ان کی باڈی باقاعدہ دوبارہ مدینے میں لائی جاتی ہے اور جنت البقیع میں دفن کی جاتی ہے, ٹھیک ہے. سو جب وہ لوگ ان کی باڈی کے اوپر نا غسل کے بعد مشک لگانے لگے تھے, جو کہ سنت ہے, تو انہوں نے نوٹس کیا کہ ان کی باڈی سے آلریڈی جو ہے نا وہ مشک کی خوشبو آ رہی تھی, ٹھیک ہے. اٹ واز آلریڈی فریگننٹ, ٹھیک ہے. سو لاسٹ تھنگ بیفور وی کلوز واز دس, استغنا شو کرتا ہوں کہ کس طرح یہ اوائڈ کرتے تھے چیزوں کو, پولیٹیکل پوزیشنس کو. حضرت عمر نے جب بالکل آخری وقت چلا تھا تو انہوں نے ایک شورا بنا دی تھی, جو باقی 6 حضرات تھے عشرہ مبشرہ میں سے, 6 عشرہ مبشرہ کے تھے, اور 7ویں اصل میں یہ تھے. تو انہوں نے والنٹیرلی اپنے آپ کو کوئٹ کر لیا تھا شورا سے کہ میں نے نہیں یہ کرنا, ٹھیک ہے, کہ میں نے اس میں, یعنی حضرت عمر نے یہ ان کو کہا تھا, پرپوز کیا تھا کہ آپ میں سے مل کے کوئی فیصلہ کر لیں, آپ 6 میں سے جو بھی نیکسٹ خلیفہ بننا چاہتا ہے بن لے, ٹھیک ہے. اس شروع میں انہوں نے اب والنٹیرلی اس سے ایگزمپشن حاصل کر لی, نکل گئے باہر, ٹھیک ہے. اور ان سے حدیث بہت زیادہ مروی نہیں لیکن اسٹرانگ ہے. وی ہیو 11 ان صحیح مسلم,
we have 8 narrations from him in صحیح بخاری اور باقی پھر دیگر کتابوں میں موجود ہیں. ٹھیک ہے, ان کا ایک علمی وہ بھی ورثہ تھا. رائٹ, with that I end. Inshallah we'll meet you in the next episode with another amazing story. اللہ حافظ.